खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और पुरफजल नाम में तमाम फजल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका मेज़बान पादरी ज़बलून दानिश आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि खुदा हर रोज़ हर लम्हा आपकी मदद करे, रहनुमाई करे, अपने जलाल के लिए आपको इस्तेमाल करे। तो नाजरीन, आज हम बात करेंगे बाइबल मुक़द्दस में यीशु मसीह ने बाइबल मुक़द्दस में देखे तो शागिर्दों ने कहा कि हमें दुआ करना सीखा और यीशु मसीह ने दुआ करना सिखाई। ए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्ज़ी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी पूरी हो। ये सारी दुआ को आप जानते हैं। आज इसके असल मीनिंग्स को देखेंगे अकॉर्डिंग टू द बाइबल, यानी बाइबल हमें क्या इस दुआ के ताल्लुक़ से फरमाती है, क्या दुआ में हम सीख सकते हैं। तो आज जो गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, खुदावंद के खादिम पास्टर डैनियल सरदार साहब, खुदा अपने बंदा को अपने जलाल के लिए मुल्क पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में बड़े खूबसूरत अंदाज में बड़े एहसन तरीके से इस्तेमाल कर रहा है। तो मैं ईमान रखता हूँ कि आज इस खूबसूरत शो में जिसका नाम पुरफजल बातें हैं, खुदा अपने जलाल के लिए अपने खादिम को इस्तेमाल करेगा। इससे पहले कि हम दुआ रबानी के ताल्लुक़ से अच्छी खूबसूरत और पुरफजल बातें खुदा के खादिम से सुने सीखें, मैं अपने गेस्ट खुदा के खादिम बुजुर्ग पास्टर डैनियल सरदार साहब को वेलकम करता हूँ। वेलकम भाई साहब। जी शुक्रिया, खुदा बरकत दे, खुदा बरकत। तो पादरी साहब, आज हम बात करेंगे दुआ रबानी के ताल्लुक़ से, क्योंकि बाज़ सम टाइम ईमानदार भी बाइबल की आयत को पढ़ते जाते हैं लेकिन उसके मतलब का पता नहीं। तो आज एक ख़ास अहम टॉपिक पर हम बात करने के लिए जा रहे हैं, जो दुआ रबानी जो मसीह ने अपने शागिर्दों को सिखाई है। हालेलुया, हालेलुया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं, लिखा है, ए हमारे बाप तू जो आसमान पर है। एक बाप आसमान पर है और नीचे भी इंसान के बाप होते हैं। जिसने किसी को जन्म दिया वो उसका बाप है। जी जी बिल्कुल। तो मैं चाहता हूं कि आसमानी बाप और ज़मीनी बाप में क्या फ़र्क है, आप क्या कहेंगे हमारे नाज़रीन को। प्रेज़ गॉड। खुदावंद का शुक्र, खुदावंद की तारीफ़ हो। मैं आपका भी शुक्रगुज़ार हूँ, फजल टीवी का भी शुक्रगुज़ार हूँ, और मेरी दुआ है कि खुदा इस अदारे को आप सबको और ज़्यादा कसरत से बरकत दे। सो ये बड़ी अच्छी बात की है, बड़ा अच्छा मौजू है, क्योंकि मैं सोचता हूँ कि अगर सारा महीना इंसान काम करता रहे और उसे तनख्वाह ही ना मिले तो फ़ायदा क्या। यस। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर हम दुआ तो कर रहे हैं लेकिन उस दुआ करने से अगर हमें बरकत नहीं मिल रही तो उस दुआ करने का फ़ायदा क्या। फ़ायदा क्या है, बिल्कुल। सो हम कहते हैं आए हमारे बाप, वो हमारा खालिक है, वो हमारा मालिक है, वो हमारा बाप है। पहली बात तो ये है कि हम उसे बाप क्यों कहते हैं खुदा को। यस। हम खुदा को बाप कैसे कह सकते हैं, ये किसने हक दे दिया हमें। ये हक हमें हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने दिया कुर्बानी देकर। आमीन। खुदा ने इंसान और खुदा का रिश्ता उसने जोड़ दिया, वो कुर्बत में ले आया। जो दूरियां हो गई थी खुदा उसे, खुदावंद यीशु मसीह से नज़दीकी मिले, उसने हक दिया। वो अकेलौता बेटा है, हम उसके अल्लाह पालक होने का हक हमें दिया है, इसलिए हम उससे कहते हैं हमारे बाप। तो बात यह है कि हम दुआ तो करते हैं कि आए हमारे बाप, लेकिन कभी शायद कोई ऐसा सोचता होगा, अगर नहीं सोचता तो फिर आज से सोचना शुरू कर देना चाहिए कि हम उसे बाप तो कहते हैं, क्या उसकी ताबेदारी करते हैं, क्या उसकी फरमाबरदारी करते हैं कि नहीं, उसके हुक्मों पर चलते हैं कि नहीं, क्या उसके ताबेदार बेटे हैं बेटियां हैं कि नहीं, ये हम नहीं सोचते। मैं पहले दुनियावी बाप पे बात करना चाहता हूँ, क्योंकि अक्सर ऐसे ही है कि माँ की तारीफ़ें बहुत की जाती हैं। माँ का दर्जा बहुत ऊंचा है और हकीकत है, इसमें कोई शक नहीं है। मैंने एक नज़म भी माँ पर लिखी थी, उसका एक शेर है कि खुदा के बाद जिसमें मोहब्बत की इंतहा होती है वो कोई और नहीं होता, वो सिर्फ माँ होती है। खुदा के बाद जिसमें मोहब्बत की इंतहा होती है वो कोई और नहीं होता, वो सिर्फ माँ होती है। लेकिन बाप के बारे में आज हम बात करेंगे, गौर करेंगे। हमारे जो दुनियावी बाप हैं, जो हमारे जिस्मानी बाप हैं, उनकी मोहब्बत पर गौर करेंगे। हमारे बाप इतनी मोहब्बत करते हैं कि शायद हमने कभी सोचा ही नहीं। यानी कि माँ तो 9 महीने पेट में पालती है, सारी उम्र परवरिश कर दिया, लेकिन बाप का क्या,
बाप का किरदार है कि सारी उम्र अपने बच्चों को पालने में लगा रहता है। और मैं हैरान हूँ इस बात पे, वो बहुत बड़ी बात है कि बाप जो हमारे जिस्मानी बाप ऐसे ऐसे काम कर जाते हैं, औलाद की इतनी मोहब्बत उनके अंदर होती है। बाइबल मुकद्दस में मना है, अहकाम खुदा के क्या हैं कि चोरी नहीं करनी, लेकिन बहुत सारे बाप ऐसे हैं जो चोरी करके भी अपने घर में ले आते हैं ताकि अपने औलाद को पालें, ताकि अपने बच्चों की ज़रूरतों को पूरा करें। बेईमानी करके भी पैसा घर में ले आते हैं, रिश्वत लेकर भी घर में पैसा ले आते हैं। क्यों ऐसा करते हैं? क्यों करते हैं? क्योंकि वो बाप हैं और वो नहीं चाहते कि हमारे बच्चे भूखे मर जाएं। वो अपने बच्चों की ज़रूरतों को पूरा करना चाहते हैं, इसलिए वो जो अहकाम खुदा ने जिनको मना किया वो काम भी कर जाते हैं। यानी कि समझें कि बाप की ऐसी बड़ी कुर्बानी कि वो अपनी हमेशा की ज़िंदगी को भी दांव पर लगा देता है। उसे पता है कि मैं गुनाह करूंगा और गुनाह की मजदूरी मौत है, लेकिन वो अपनी मौत को भी भूल जाता है, वो अपनी हमेशा की ज़िंदगी के ताज को भी भूल जाता है, क्योंकि उसके अंदर बाप की मोहब्बत है और औलाद की खातर वो सब कुछ भूल जाता है और सारी उम्र कुर्बानी देता है बाप अपने बच्चों के लिए। मैं अपने बाप की एक मिसाल देता हूँ। मैं जब जवान था डबल नौकरी में किया करता था। पहले एक सरकारी नौकरी करता था, उसके बाद एक प्राइवेट जॉब करता था। मैं रात को 12 बजे 1 बजे वापस आता, सुबह जाकर रात को 12-1 बजे घर आता। और मेरा बाप बाहर FC कॉलेज में रहा करते थे। मेरा बाप बाहर सड़क पर आकर मेरे इंतज़ार करता, जिस रास्ते से मैंने आना होता था मेरा बाप इंतज़ार करता। और जब मैं आता घर में, जब मैं आता तो बाहर सड़क पर वो खड़े होते थे और मुझसे गुस्से होते, नाराज़ होते, मुझे झड़कते कि डैनियल तू क्यों इतना लेट आता है, मैं परेशान होता हूँ। तो मैं उनको कहता कि पापा आप जानते हैं कि मैं दफ्तर से सीधा घर आता हूँ। तो वो कहते हैं कि हाँ मैं जानता हूँ डैनियल, मैं जानता हूँ कि मेरा बेटा ऐसा नहीं है, वो सीधा दफ्तर से ही घर आता है, मैं जानता हूँ, लेकिन इसके बावजूद मुझे परेशानी लग जाती है, मैं फ़िक्रमंद हो जाता हूँ। जब आप लेट होते हैं मुझे परेशानी लग जाती है और तरह तरह के ख्याल मेरे अंदर आते हैं कि कहीं मेरे बेटे के साथ कोई हादसा ना पेश आ गया हो। मैं क्या करूं डैनियल, मैं जानता तू दफ्तर से ही घर आता है, लेकिन मैं क्या करूं डैनियल, मेरे अंदर बाप का दिल है और वो मुझे तड़पाता है। तो इतनी मोहब्बत हमारे बाप करते हैं, लेकिन आसमानी बाप की बात जहाँ तक, उसका कोई पैमाना नहीं उसको तोड़ने का। खुदा की मोहब्बत को तोड़ने का कोई पैमाना नहीं है। वो हमारी सोचों से बहुत बढ़कर हमें प्यार करता है, हमारी सोचों से बहुत बढ़कर वो उसका फजल हमारे ऊपर है। मैंने एक गीत लिखा अपने ऊपर ही कि जिवें मेरिया गुनाहां दी हद मुक गई है, मैनू प्यार करन दी भी तेरी हद मुक गई है। उसकी मोहब्बत की कोई हद नहीं। खुदा ये समझे कि अगर आप जिंदा हैं तो क्यों जिंदा हैं? ये बाप की मोहब्बत है, ये उसका फजल है। अगर वो हमारे किरदार को देखे, अगर वो हमारे अमाल को देखे, तो फिर अजीजों हम कहीं भी कभी भी नेस्त हो सकते हैं, हम मर सकते हैं, हम बर्बाद हो सकते हैं, लेकिन हमारे खुदावंद का फजल है, ये बाप की मोहब्बत है कि वो मेरा और आपका इंतज़ार कर रहा है कि कब ये मेरी बेटी, कब ये मेरा बेटा सच्चे दिल से तौबा करे। वो हमारा इंतज़ार कर रहा है। बाग़ एदन की मिसाल मैं देता हूँ। एक गुनाह किया बाग़ एदन में, माई हवा और बाबे आदम ने कितने गुनाह किए? एक गुनाह किया और उनको बाग़ एदन से निकाल दिया गया, यानी कि वह उस वक़्त की जन्नत से उनको बाहर निकाल दिया गया एक गुनाह पर। और पैरे भी बैठा दिए, 16 जन तलवारों के पैरे बैठा दिए और ज़िंदगी के दरख्त के जगत भी पैरे बैठा दिए ताकि वो आकर वो फल ना खा जाएं। लेकिन बाप की मोहब्बत, आज हम कितने गुनाह करते हैं, कितनी गलतियां करते हैं, उसकी नाफरमानी करते जाते हैं, लेकिन फिर भी वो हमारे लिए ज़िंदगी के दरवाजे बंद नहीं करता। वो दरवाजे खुले हैं और वो दरवाज़ा हमारा यीशु है। ये बात तो पादरी साहब यहाँ पर मैं चाहता हूँ एक बात क्लियर कर दें, क्योंकि आसमानी बाप, ए हमारे बाप, ये हक किन लोगों को है कि जो हमारा खुदा आसमान पर है उसे बाप कह सके? अगर ज़मीन पर देखें तो जो गुनाहगार भी हैं और जो मसीह के साथ चलते भी हैं वो भी ये दुआ रबानी पढ़ते हैं,
اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، اور شراب پینے والا بھی کہتا ہے اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر۔ اس میں چاہتا ہوں کیا فرق ہے؟ اس وقت بے شمار لوگ ہمیں واچ کر رہے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ اس چیز کو بھی ڈیفائن کیا جائے تاکہ یہ شرف، یہ استحقاق یا سعادت مندی حق کن لوگوں کو بخشا گیا، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا، خداوند یسوع مسیح کی بات ہے، یس، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق حق بخشا۔ بخشا۔ وہ جو یسوع پر ایمان لاتے ہیں، جو شخصی نجات دہندہ یسوع کو مانتے ہیں، جو یسوع کو نجات دہندہ مانتے ہیں، یسوع پر ایمان رکھتے ہیں، وہی حقدار ہیں کہ وہ خدا کو باپ کہہ سکتے ہیں۔ جتنے اس کو قبول کرتے ہیں، جتنے یسوع پر ایمان لانے والے ہیں، یسوع کو ماننے والے ہیں، اس کی پیروی کرنے والے ہیں، ان کو حق ہے کہ وہ خدا کو باپ کہہ سکتے ہیں۔ آمین۔ یہ حق بھی یسوع نے دیا۔ تو ناظرین، آپ نے سنا ہے کہ بڑے خوبصورت انداز میں خدا کے خادم نے یہ ڈیفائن کر دیا ہے کہ حق صرف ان لوگوں کو ہے کہ جتنوں نے مسیح یسوع کو قبول کیا، اس کو یہ شرف، یہ حق ہے کہ وہ خدا کو اپنا باپ کہہ کر پکار سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ پادری صاحب، یہ جو دعائے ربانی میں لکھا ہے کہ تیری مرضی پوری ہو جس طرح آسمان پر ہوتی ہے اور زمین پر بھی۔ آسمان پر کس طرح خدا کی مرضی پوری ہوتی ہے اور زمین پر کس طرح پوری ہوتی ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی، آسمان پر تو خدا کی مرضی پوری ہو رہی ہے، خدا کے پاک فرشتے خدا کی مرضی کو پورا کر رہے ہیں۔ اور مجھے ایک سوال کیا سیالکوٹ سے، ایک پادری صاحب تھے، انہوں نے فون پر میرے سے بات کی کہ پادری صاحب ذرا مجھے بتائیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی، آپ مجھے بتا دیں، ایک سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے۔ تو میں نے کہا جی پوچھیں کون سا سوال ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ جب انسان مرتا ہے تو اس کی جان کون نکالتا ہے؟ کیا خدا خود آ کر اس کی جان نکالتا ہے؟ تو میں نے انہیں کہا کہ بات یہ ہے کہ سیموئیل کی کتاب پڑھ کر دیکھنے، میں نے اسے حوالہ بتایا کہ جب داؤد نبی نے مردم شماری کا گناہ کیا تو خدا نے 3 آفتیں اس کے سامنے رکھی کہ ان میں سے چن لے۔ تو اس نے جو آفت چنی تھی وہ تھی وہ وبا، یہ سوچ کر کہ ہم خدا کے ہاتھ میں پڑیں، ہم انسان کے ہاتھ میں، کیونکہ وہ تو رحیم ہے۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے جب وبا نے بنی اسرائیل قوم کو مارنا شروع کر دیا، لوگ مر رہے تھے، تو جب 70,000 بنی اسرائیلی مر گئے تو خدا نے اس فرشتے کو حکم دیا کہ اپنا ہاتھ روک لے۔ یعنی فرشتہ لوگوں کی جان لے رہا تھا۔ خدا جان کہاں لیتا ہے؟ خدا کے فرشتے، خدا کے پاک فرشتے اس کی مرضی کو پورا کرتے ہیں۔ یہ جو چاند نکلتا ہے، یہ جو سورج نکلتا ہے، یہ جو رات ہوتی ہے، یہ جو دن ہوتا ہے، یہ جو بارش ہوتی ہے، یہ جو طوفان آتے ہیں، یہ جو زلزلے آتے ہیں، یہ سارا خدا نے ادھر کو کمپیوٹر نہیں رکھا کہ وہ بٹن دباتا ہے تو سورج نکلتا ہے، وہ بٹن دباتا ہے۔ ہر چیز جتنا بھی سارا نظام ہے خدا کی مرضی کو پورا کر رہا ہے، اور خدا کی مرضی سے اپنے آپ سارے کام ہوتے ہیں۔ خدا کی مرضی پوری ہو رہی ہے، لیکن زمین پر میں اور آپ اس کی مرضی کو پورا کریں گے۔ لیکن افسوس کہ ایسا نہیں ہوتا۔ ہم تو اپنی مرضی پوری کرنا چاہتے ہیں، ہم تو اپنی مرضی تھوپنا چاہتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں خداوند یہ کر، خداوند وہ کر۔ کبھی ایسا نہیں سوچا کہ خداوند میری زندگی میں تیری مرضی پوری ہو۔ ایک مثال دیتا ہوں خداوند یسوع مسیح کی۔ گیتسمنی باغ میں جب خداوند یسوع مسیح کو پکڑ کر لے گئے تو خداوند یسوع مسیح دعا کر رہے تھے۔ ان کو نظر آ رہا تھا کہ یہ لوگ مجھے پکڑ کر لے جائیں گے اور میرے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ ان کو نظر آ رہا تھا کہ میرے منہ پر تھوکا جائے گا، مجھے ٹھٹھوں میں اڑایا جائے گا۔ ان کو نظر آ رہا تھا کہ میرے کاندھے پر بھاری صلیب رکھ دی جائے گی۔ ان کو نظر آ رہا تھا کہ میرے ہاتھوں پاؤں میں کیل ٹھوکے جائیں گے، مجھے صلیب پر لٹکا دیا جائے گا، میرے سر پر کانٹوں کا تاج رکھ دیا جائے گا۔ ان کو سب کچھ نظر آ رہا تھا، ساری مصیبتیں، ساری اذیت، ساری تکلیفیں نظر آ رہی تھی۔ تو کیا کیا؟ خداوند یسوع مسیح کے منہ سے کیا الفاظ نکلے کہ اگر ہو سکے، اے باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، تو بھی میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ خدا کی مرضی کو اس نے پورا کیا۔ اس نے اپنے دکھوں کو نہیں دیکھا، اپنی مصیبتوں کو نہیں دیکھا۔ وہ جو مشن لے کر اس دنیا میں آیا، خدا نے جس مشن کے لیے بھیجا اس نے پورا کیا۔ اس نے خدا کی مرضی کو پورا کیا۔ ہم خدا کی مرضی کو پورا نہیں کرتے۔ کاش ایسا ہو جائے کہ ہم زمین پر رہ کر اس کی مرضی کے مطابق چلیں۔ آمین۔ تھینک یو ویری مچ پادری صاحب۔
तो नाजरीन, बड़ी खूबसूरत बातें आज खुदा के कलाम में से आप सुन रहे हैं। मैं ईमान रखता हूँ कि आप बरकत पा रहे हैं। तो मज़ीद और इस दुआ रबानी में से अच्छी अच्छी बातें आज आप तक पहुँचाई जाएंगी। तो नाजरीन, यहाँ पर वक्त हुआ चाहता है, लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुरफजल बातें। तो ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत अंदाज में खुदा का खादिम डिफ़ाइन कर रहा था कि आसमान पर कैसे खुदा की मर्ज़ी पूरी होती है और ज़मीन पर ईमानदार खुदा की मर्ज़ी पूरी करते हैं। तो पादरी साहब, मैं चाहता हूँ कि आप हमारे नाजरीन को बताएं, ज़मीन पर ईमानदार कैसे खुदा की मर्ज़ी को पूरा कर सकते हैं, कौन से टूल्स इस्तेमाल करें, कौन सा तरीका इस्तेमाल करें, ताकि आसमान पर तो फरिश्ते खुदा की मर्ज़ी पूरी करते हैं, सूरज चाँद सितारे ये सारी चीज़ें रोशनी देते हैं, खुदा की मर्ज़ी को पूरा कर दें। ज़मीन पर ईमानदार क्या करें ताकि खुदा की मर्ज़ी पूरी होती रहे? खुदा की मर्जी जब हम पूरा करना चाहते हैं तो उसके कलाम पर हमें चलना है, उसके हुक्मों पर चलना है। खुदा के कलाम ये बयान करता है कि तू अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत से अपने खुदा से प्यार कर। अगर हम खुदा को प्यार करने वाले हैं, अगर हम उसकी मर्जी पर चलने वाले हैं, तो फिर अजीज़ों हमें उसके कलाम पर चलना है, उसके हुक्मों पर अमल करना है, उसकी ताबेदारी करनी है, उसकी वफादारी करनी है, जिस तरह हमें हमारे खुदा यीशु मसीह ने सिखाया। उसने जो कुछ हुक्म दिया, उसने मोहब्बत का दरस दिया तो मोहब्बत करके दिखाई। उसने ये दरस दिया कि मर्जी पूरी करनी है, उसने मर्जी को पूरा करके दिखाया। उसने सब कुछ खुद प्रैक्टिकली करके दिखाया। तो हमें खुदा की मर्जी को पूरा करना है तो उसके कलाम पर चलना शुरू कर दे, उसके हुक्मों पर चलना शुरू कर दे। अगर अपनी मर्जी के, अगर दुनियादारी में है तो फिर अपनी मर्जी पूरी कर रहे हैं। अगर आप रूहानियत में हैं, अगर हम खुदा की तरफ चल रहे हैं, खुदा में आगे बढ़ रहे हैं, तो फिर आप खुदा की मर्जी को पूरा करते हैं। सो हमें कलाम पर अमल करके उसकी मर्जी को पूरा करना है। तो यहाँ पर पादरी साहब, मैं एक और बात करना चाहता हूँ कि ये तो ईमानदार हैं जिन्होंने मसीह को कबूल किया है और वो खुदा की मर्ज़ी को पूरा करते हैं, कलाम पर अमल करके, दुआ करके, खुदा के साथ वक्त गुजार के। और जो लोग खुदा की मर्ज़ी पूरी नहीं करते, उनका अंजाम क्या होगा, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? ज़ाहिर है उनका गुनाह की मजदूरी तो मौत है। यस। जो बाज नहीं आते, जो गुनाहों को नहीं छोड़ते, जो अपने गुनाहों का इकरार करके सच्चे दिल से तौबा नहीं करते, उनका अंजाम क्या है? नूह के ज़माने में क्या हुआ? लोगों ने तौबा की, प्रचार कितनी देर लगी कश्ती बनाने में, लेकिन लोगों ने तौबा नहीं की तो अंजाम क्या हुआ? तूफान ने आकर सब कुछ फना कर दिया। सदूम और अमूरा में क्या हुआ? इसी तरह आज भी ऐसे है कि जो लोग तौबा नहीं करते, जो लोग खुदा की तरफ रुजू नहीं करते, उनका अंजाम मौत है। खुदा के कलाम में लिखा है सब झूठों का हिस्सा, सब जो गुनहगार है उनका हिस्सा आग और गंधक में जलने वाली झील में होगा। वो लोग हम दोज़ख में जाएंगे, वो जन्नत में नहीं जा सकते। इसलिए ज़रूरी है हमें अपनी ज़िंदगियों पर गौर करना है, अपना ध्यान देना कि हम कहाँ पर हैं। खुदा के कलाम में खुदा ने बागेदन में पुकारा, ए आदम तू कहाँ है? जब उसने गुनाह कर दिया, अपने आप को छुपा रहा था, शायद वो पत्तों में छुपा रहा था, शायद वो दरख्तों के पीछे, शायद वो किसी गड्ढे में अपने आप को छुपा रहा था, क्योंकि वो खुदा का सामना नहीं कर पा रहा था, क्योंकि उसने खुदा के हुक्म को तोड़ दिया। इसलिए वो छुपा रहा था। ए आदम तू कहाँ है? तो वो अपने आप को छुपा रहा था खुदा के सामने, इसलिए नहीं है कि उसने तो खुदा के फरमान को तोड़ दिया, हुक्म को तोड़ दिया। आज बहुत सारे लोग आज आवाज़, खुदा की आवाज़ आज मेरे लिए है, आज आपके लिए, आप सबके लिए बाय नेम वो पुकारा है। ए डैनियल तू कहाँ है? ए मेरी बेटी तू कहाँ है? ए मेरे बेटे तू कहाँ है? ये पूछना चाहता है कि रूहानी हालत हमारी क्या है। कहाँ पर ज़िंदगी, कैसे ज़िंदगी बसर कर रहे हो? गुनाह में हो या रूहानियत में हो? सोचो हमें दुनियादारी से निकलना है, दुनियादारी से निकलेंगे, खुदा की मर्ज़ी को पूरा करेंगे, खुदा की ताबेदारी करेंगे, तो खुदा ज़िंदगी का ताज, खुदा के कलाम में लिखा है कि जान देने तक वफादार रह तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूंगा। यस। तो पादरी साहब, आगे लिखा है, जिस तरह तुम दूसरों के कसूर मुआफ़ करोगे तो तुम्हारे भी कसूर मुआफ़ किए जाएंगे। इस ताल्लुक़ से आप क्या कहेंगे? कसूरों के ताल्लुक़ से, कसूर तो
جب سے آدم نے گناہ کیا، آپ کہتے باغ عدن میں، کیونکہ آدم کا گناہ ہی آج پوری نسل انسانیت کو تباہ کر رہا ہے، جی تو یسوع مسیح اس دنیا میں آیا، تو آج بھی قصور ہو رہے ہیں، جی جی تو جس طرح تم دوسروں کے قصور معاف کرو گے تو تمہارے قصور معاف کیے جائیں گے۔ جی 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 اسے کیسے آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جس طرح یہ جو جس طرح ہے نا، یس، اس لفظ میں شرط پائی جاتی ہے۔ ایک شرط ہم خدا کے پاس ایک شرط لے کر آتے ہیں، شرط رکھ دیتے ہیں کہ جس طرح ہم معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور معاف کر۔ لیکن کبھی سوچا نہیں ہے، کبھی سوچا نہیں ہے کہ ہم نے تو خدا کے سامنے یہ شرط رکھی ہے کہ جس طرح ہم دوسروں کے قصور معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور معاف۔ اگر ہم معاف نہیں کرتے، یہ پاسٹر ڈینیل نہیں کہہ رہا، یہ پاسٹر زبلون نہیں کہہ رہا، یہ کوئی خدا کا خادم نہیں کہہ رہا، یہ خداوند یسوع مسیح کے اپنے الفاظ ہیں کہ اگر تم آدمیوں کے قصور معاف نہیں کرو گے تو تمہارا سمانی باپ بھی تمہارے قصور معاف نہیں کرے گا۔ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ ہم اگر جھوٹ بولتے ہیں، دعا کر رہے ہیں، اگر معاف نہیں کر رہے تو ہم جھوٹ بول رہے ہیں کہ جس طرح ہم بھئی معاف تو ہم کرتے نہیں، ہم کس منہ سے کہتے ہیں کہ جس طرح ہم معاف کرتے ہیں؟ اس کا مطلب ہم دعا میں جھوٹ بھی بول رہے ہیں، ہم چیٹنگ کر رہے ہیں، ہم خدا کو دھوکہ دے رہے ہیں، ہم دنیا کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں عزیزو۔ سو یہ ضروری ہے کہ ہم دوسروں کے قصور معاف کریں۔ خداوند یسوع مسیح نے تو اپنے دشمنوں کو بھی معاف کرے، اس نے معافی کا درس دیا۔ تو بہت زبردست پادری صاحب۔ تو ناظرین، آپ نے سنا ہے کہ جس طرح تم دوسروں کے قصور معاف کرو گے تو تمہارے بھی قصور معاف کیے جائیں گے۔ اگر کوئی دوسروں کے قصور معاف نہیں کرتا تو بائبل صاف بیان کرتی ہے خدا بھی اس کے گناہ، اس کے قصور معاف نہیں کرے گا۔ اچھا ہے کہ آپ دوسروں کے گناہ قصور معاف کیجئے، کیونکہ یسوع مسیح ہمارا رہنما، اچھا چرواہا، صلیب پر کہتا ہے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے۔ اگر یسوع مسیح ساری دنیا کو معاف کرتا ہے تو ہمیں بھی اس کے فالور، اس کے پیروکار ہوتے ہوئے دوسروں کے قصور ہمیں معاف کرنے کی ضرورت ہے۔ تو پادری صاحب، لاسٹ پہ یہ بھی ہے کہ تیری بادشاہی آئے، تو آسمان پر خدا ہے، وہاں پر بھی اس کی بادشاہی ہے، تو زمین پر کیسے خدا کی بادشاہی قائم ہوتی ہے؟ بادشاہی کے تعلق سے آپ کیا کہیں گے ہمارے ناظرین کو؟ یہ اس کو بڑا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ کون سی بادشاہی کا ذکر کیا ہے۔ یس، اگر تو اس نے وہ بادشاہی جو نیا آسمان بنے گا، نئی زمین، اس کی پوری دنیا میں اس کی بادشاہی آ جائے گی، اس بادشاہی کا ذکر ہے۔ بے شک خدا کے لوگوں کو انتظار ہے اس کی دوسری آمد کا، خدا کے لوگوں کو انتظار ہے۔ لیکن یہ جو بادشاہی خداوند یسوع مسیح نے سکھائی، یہ کیا کون سی بادشاہی کا ذکر ہے؟ اگر تو وہ آسمانی بادشاہی کی بات کر رہا ہے تو پھر 2000 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا، لوگ دعائیں کر رہے ہیں، خدا کے خادم، بڑے خادم بھی، چھوٹے خادم بھی، خدا کے سارے لوگ یہ دعائیں کر رہے ہیں۔ بھائی صدیاں گزر گئی ہیں، لوگ دعائیں کر رہے ہیں، بادشاہی کیوں نہیں آ رہی؟ یس، اصل بات یہ ہے خداوند یسوع مسیح نے کیا سکھایا یہ ہے، اس نے یہ سکھایا کہ تیری بادشاہی میری زندگی میں آ جائے، تیری بادشاہی میرے دل و دماغ میں آ جائے، تیری حکمرانی میرے اندر آ جائے، تیری بادشاہی آئے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے بلکہ پہلے تم اس کی بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو تو باقی ساری چیزیں تمہیں اپنے آپ مل جائیں گے۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا کی بادشاہی جو ہے، فرض کریں اگر آپ گناہ کرتے ہیں، اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں، اگر آپ چوری کرتے ہیں، اگر آپ بدکاری کرتے ہیں، اگر آپ نشے کرتے ہیں، تو کس کی حکمرانی، کس کی بادشاہی آپ کے اوپر؟ شیطان کی۔ لیکن خدا اپنی حکمرانی چاہتا ہے، خدا اپنی بادشاہت قائم کرنا چاہتا ہے تاکہ ہم خدا کے تابع دار بیٹے اور بیٹیاں بن جائیں عزیزو۔ اس کی بادشاہی دنیا کی وہ امریکہ پر یا پاکستان پر یا انڈیا پر حکمرانی نہیں کرنا چاہتا، وہ ہماری زندگیوں پر حکمرانی کرنا چاہتا ہے، وہ ہمیں اپنے تابع دار بیٹے اور بیٹیاں بنانا چاہتا ہے۔ اور میں مثال دیتا ہوں اس کی۔ سیموئیل کے دور میں جب سول بادشاہ سے پہلے کوئی بادشاہ نہیں تھا، وہاں پر بنی اسرائیل پر قاضی حکومت کیا کرتے تھے، اور جب سیموئیل کے بیٹے جو قاضی تھے وہ انصاف کا خون کر دیتے اور رشوت لے کر غلط انصاف کر دیتے تو لوگ شکایت لے کر سیموئیل کے پاس گئے کہ تیرے بیٹے یہ کیا کر رہے ہیں، یہ انصاف کا خون کر رہے ہیں، یہ رشوت لے کر جو گنہگار ہیں ان کو بری کر دیتے ہیں، جو بے گناہ ہیں ان کو قید میں ڈال دیتے ہیں۔
تو سیموئل جو ہے وہ شکایت لے کر خدا کے پاس گیا کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں دنیا جس طرح دوسری قوموں کے بادشاہ ہمیں بھی وہ بادشاہ دے۔ تو خدا نے سیموئل سے کہا کہ تو کیوں پریشان ہے، یہ لوگ تو چاہتے ہیں کہ میں ان کا بادشاہ نہ رہوں۔ یعنی اس کا مطلب کیا ہے کہ پہلے خدا کی بادشاہی ہوا کرتی تھی، خدا حکمرانی کیا کرتا تھا، اور جب خدا کے کلام میں اس بات کا ذکر ہے کہ خدا کی حکمرانی، خدا کی بادشاہی پہلے تھی، لیکن وہ اب بھی چاہتا ہے کہ ہماری زندگیوں پر، ہمارے دل و دماغ پر، ہماری سوچوں پر وہ حکمرانی کرنا چاہتا ہے۔ ہم بادشاہی ہم اپنے اوپر مانگتے ہیں، اپنی زندگی کے لیے مانگتے ہیں، تاکہ ہم اس کے تابعدار بن جائیں، تاکہ ہم اس کے وفادار۔ یاد رکھیں اگر آپ گناہ کی زندگی بسر کرتے ہیں تو خدا کی حکمرانی نہیں ہے، خدا کی بادشاہی نہیں ہے آپ کے اندر، شیطان حکمرانی کر رہا ہے۔ لیکن خدا چاہتا ہے کہ میں حکمرانی کروں اپنے لوگوں کی زندگیوں میں، میں بادشاہی کروں۔ آمین۔ تھینک یو ویری مچ پادری صاحب۔ تو ناظرین، آج دعائے ربانی کے تعلق سے بڑی خوبصورت اور پرفضل باتیں خدا کے خادم نے آپ تک پہنچائی ہیں کہ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، یعنی یہ حق ایمانداروں کو بخشا ہے جو مسیح کو قبول کرتے ہیں، وہ خدا کو باپ کہہ کر پکار سکتے ہیں، اور اس کے بعد تم دوسروں کے قصور معاف کرو گے تو تمہارے قصور معاف کیے جائیں گے۔ اس کو بھی بڑے اچھے انداز سے خدا کے خادم نے ڈیفائن کیا، اور لاسٹ پر انہوں نے بادشاہی کے تعلق سے بات کی ہے، تو بتایا ہے کہ یسوع مسیح کی بادشاہی ہمارے دلوں کے اندر آنی چاہیے تاکہ وہ ہمارا حکمران ہو، ہماری زندگی پر وہ بادشاہی کرے۔ تو وہ چاہتا ہے کہ اس دنیا کے اندر جتنے لوگ گناہ گار ہیں وہ اپنے گناہوں سے توبہ کریں اور یسوع مسیح کو قبول کریں، کیونکہ یسوع بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ بائبل مقدس میں مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ وہ خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ اس دنیا کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں بادشاہیاں آتی ہیں جاتی ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، بادشاہ بھی مر جاتے ہیں، اس دنیا سے کوچ کر جاتے ہیں، لیکن یسوع ایسا بادشاہ ہے کہ وہ اس دنیا میں آیا، اس نے خون بہایا، صلیب پر اپنی جان دی، اور وہ مر گیا، دفن کیا گیا، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ اور اس کے بارے میں یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے، میں الفا اومیگا، ابتدا اور انتہا ہوں، اور میں جو مر گیا تھا اور اب عبدالآباد زندہ رہوں گا۔ اور یسوع بادشاہ اب ابدی بادشاہ ہے، کبھی مرنے والا نہیں، وہ پوری دنیا پر حکومت کرے گا، جو کوئی اسے قبول کرے گا وہ اس کی بادشاہی میں شریک ہو جائے گا۔ تو میرا ایمان ہے کہ اس کلام کی پرفضل باتوں سے آپ نے یقیناً تسلی پائی، اطمینان پایا، برکت حاصل کی، اور میری دعا ہے کہ پادری صاحب خدا آپ کی زندگی کو اور زیادہ برکت بخشے، آپ کی خدمت کو وسعت بخشے، آپ کی فیملی کو برکت دے، خدا اور زیادہ اپنے جلال کے لیے آپ کو استعمال کرے۔ آج بڑی خوبصورت باتیں آپ نے ہمارے ناظرین تک پہنچائی ہیں۔ تو جی ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے نئے پروگرام کے ساتھ، نئے گیسٹ کے ساتھ، کلام کی عظیم سچائیوں کے ساتھ، پرفضل باتوں کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ یہاں پر وقت ختم ہوا چاہتا ہے، لیں گے آپ سے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔